अस्सलाम वालेकुम। चिकन के आलूओं की फिलिंग वाले डिफरेंट किस्म के कबाब आप ट्राई कर चुके होंगे। ये अनोखी किस्म की रेसिपी है, अनोखी किस्म के कबाब हैं जिसमें के मुनफरिद फिलिंग होके बनाए जाते हैं। बेशुमार किस्म की रेसिपीज आप ट्राई कर लिए होंगे, लेकिन मेरे कहने पे ये एक बार जरूर ट्राई करिएगा। आई बिलीव आपको बहुत अच्छा लगेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले हमने इसके लिए ले ली है 1 पाव उबली हुई दाल है और इसको मैंने तकरीबन 2 घंटे पहले भिगो के उबालने से पहले रख लिया था। आलू धो के और उसके साथ ही मैंने नमक डाल के इसको अच्छे से बॉईल कर लिया था। अब हम इसको मैश कर लेते हैं। आलू आपने नमकीन वाले लेने हैं और आधा किलो आलू होने चाहिए आपके पास। अच्छे से मैशर में मैश कर सकते हैं, अगर चॉपर है चॉपर में डाल सकते हैं। मैंने हैंड चॉपर के साथ इसको अच्छे से चॉप कर लिया है, यहाँ पे बिल्कुल बारीक बारीक इसको पीस लिया है। अब ले लिया था तकरीबन आधा बड़ा प्याज लिया है और उसको भी मैंने चॉपर में डाल के अच्छे से चॉप कर लिया है। ये ऐड कर दीजिए और साथ ही हमने 2 से 3 हरी मिर्चें ले ली हैं और उनको मैंने चॉपर से चॉप कर लिया। अब मैंने तमाम मसाले डाल लेने हैं। यहाँ पर है नमक 1 टीस्पून, 1 टीस्पून चिली फ्लेक्स है यानी कि दरदरी मिर्च, साथ ही गरम मसाला पाउडर है, धनिया पाउडर है और अजवाइन ली है 2 से 3 चुटकियाँ और इसको हाथ से मसल के इसके अंदर ऐड कर दीजिए। इससे खुशबू भी अच्छी आएगी और आपको गैस्ट्रिक इशू भी नहीं होगा। अब ले लीजिए यहाँ पर तकरीबन आधा कप के करीब मेरे पास धनिया है, जो फ्रेश धनिया होता है वो मैंने इसको चॉप कर लिया था और इसके अच्छे से हम जो है इसकी मिक्सिंग कर लेते हैं। आपने मिक्सिंग करते हुए ये ख्याल करना है कि नीचे बैठा हुआ जितना भी मसाला है जो दाल का, ये बिल्कुल भी इसके साथ अलग अलग ना रहे। तो यहाँ पर देख लेते हैं कि हमारी इस दाल की कंसिस्टेंसी कैसी होनी चाहिए। ये थोड़ी सी वो दरदरी सी है। अब इसके लिए हमने सेकंड स्टेप करना है और अगर यहाँ तक आपको वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ शेयर इट एंड लाइक करिएगा और प्यारा सा कमेंट ज़रूर किया करें हमारी इंस्पिरेशन के लिए। उबले हुए आलू ले लिए हैं सेकंड स्टेप में और ये तकरीबन आधा किलो से थोड़े से ज़्यादा हो सकते हैं और यहाँ पर मैंने इनको छिलके उतार के एक प्लेट में डाल दिया है। अगर आपके पास हैंड मैशर नहीं है तो आप नूडल्स खाने वाला फोक भी यहाँ पे आलूओं को मैश करने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पे तमाम आलूओं को मैंने अच्छे से मैश कर लिया है और इसको ज़बरदस्त तरीके के साथ बिल्कुल फ्लफ़ी सा आपने स्मूथ सा मैश कर लेना है। 1 टीस्पून मेरे पास सॉल्ट है यानी नमक, 1 टीस्पून ही चिली फ्लेक्स हैं, 1 टीस्पून के करीब यहाँ पर मैंने लिया है ज़ीरा पाउडर, 1 टीस्पून के करीब मैंने ली है ब्लैक पेपर यानी काली मिर्च और भुना हुआ कुटा हुआ ज़ीरा डालिएगा। 1 टीस्पून ही मैंने यहाँ पर कोरिएंडर पाउडर लिया है। टीस्पून का मतलब होता है जो कि जिस चम्मच से आप चावल खाते हैं उस चम्मच से छोटे वाला चम्मच होता है, उसे टीस्पून कहते हैं। इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। ज़बरदस्त सा मिक्स हो चुका है और अब मैं इसको बाइंड करने के लिए क्या ऐड करूँगी वो भी देख लीजिए। इसको हमने बाइंड बिल्कुल भी एग या फिर किसी और चीज़ से नहीं करना, बल्कि इसको बाइंडिंग करने के लिए हमने इसके अंदर एक बड़ी ज़बरदस्त सी चीज़ ऐड करते हैं और उससे पहले हम धनिया के पत्ते ऐड कर लेते हैं ताकि हमारी जो ये टिक्कियाँ हैं ये बड़ी ही खूबसूरत सी नज़र आए। यहाँ पर ले लिया है मैंने 1 बड़ा चम्मच 1 टेबलस्पून के करीब कॉर्नफ्लोर और इसको हम मिक्स कर लेते हैं। कॉर्नफ्लोर ना सिर्फ इसको बाइंडिंग में हेल्प करेगा बल्कि इसका जो टेक्सचर थोड़ा सा सॉफ्ट है वो भी हार्ड हार्ड आपको फील होगा जब आप इसको फ्राई करेंगे। ये बिल्कुल भी नहीं टूटेंगी। तो हम यहाँ पर एक छोटा सा जो है साइज़ ले लेते हैं। तकरीबन हमने 1 मुट्ठी के बराबर आलूओं का यहाँ पे बैटर ले लिया है हैंड में और इसकी आप बॉल बना लीजिए। देखिए कितनी स्मूथ सी बॉल बनी है। इससे हमें फील होगा कि यहाँ पर हमारे जो आलू हैं ये बहुत अच्छे से मैश हुए हुए हैं। यहाँ पर इसकी मैंने एक छोटी सी जो है रोटी टाइप बना लिया है और एक चम्मच ले लीजिए और चम्मच के साथ आपने बिल्कुल दरमियान में, इस टिक्की के बिल्कुल दरमियान में दाल वाला जो बैटर हमने बनाया था वो हमने ऐड कर देना है और इसको हम साइडों से फोल्ड करते हुए, हाथों को मैंने ग्रीस कर लिया था,
سائڈوں کو آپ نے اچھے طریقے سے فولڈ کرتے ہوئے آہستہ آہستہ ہاتھوں سے، جیسے آپ بیسن کی روٹی بنا رہے ہوں یا پھر مکئی کی روٹی بنا رہے ہوں اس کے لیے پیڑا کرتے ہیں، تو آپ نے ہلکے دباؤ کے ساتھ سائڈوں سے پریس کرتے جانا ہے اور اس طرح سے اس کی بال بنا لینی۔ جو اوپر سے آپ کو فیس اس کا کھلا ہوا منہ فیل ہو رہا ہے، تو اس کو تھوڑا سا اور آلوؤں کا بیٹر لیجئے اور اس کو اوپر سے بند کر لیجئے۔ ہماری ٹکی میں بالکل بھی کریکس نہیں ہونے چاہیے، ادروائز جب آپ اسے فرائی کرتے ہوئے اس کو الٹ پلٹ کریں گی تو یہ ٹوٹنے کا خدشہ ہوگا۔ یہاں پر دیکھیے زبردست سی ہماری ٹکی بن کر تیار ہے، اور اس کو ہم نے کیا کرنا ہے جی، اچھے سے اس کی سائڈوں کو بھی بالکل سموتھ کر لیجئے۔ اس کی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ کتنی موٹائی اس کی ہونی چاہیے، تو یہ زبردست سی ٹکی بن کر ریڈی ہے۔ تو ماشاءاللہ سے ہم اس کو 1 بائی 1 اپنی پلیٹ میں ایڈ کر لیتے ہیں اور اس کو ہم 1 بائی 1 بنا لیتے ہیں۔ دوبارہ دیکھ لیجئے، ایک ہم نے آلوؤں کا پیڑا لے لینا ہے اور اس کے بعد 1 چمچ بھر کے اس کے سینٹر میں بالکل رکھنا ہے، اور بہت نرم ہاتھوں سے، بہت ہلکے ہاتھوں سے ہم نے دباتے ہوئے اس کی گول سی باؤل بنا لینی ہے۔ اسی طرح سے ہی میں نے تمام تر ٹکیاں بنا لی ہیں۔ آپ بھی اسی طرح سے اس کو بہت زبردست طریقے سے گھر میں میرے سے بھی زیادہ اچھا بنا سکتے ہیں، لیکن صرف ان سٹیپس کو فالو کریے گا۔ اب ایسا کرتے ہیں کہ اس کو ہم فرائی کر لیتے ہیں۔ فرائی آپ نے ٹرائی کرنی ہے کہ اس کو ڈیپ فرائنگ نہیں کرنا۔ کارن فلور کی سلری بنا لیجئے، یعنی کہ 2 سے 3 چمچ آپ نے کارن فلور لے لینا ہے اور ساتھ ہی اس میں تھوڑا سا پانی ایڈ کر لینا ہے تاکہ اس کی اچھا سا جو ہے ایک لیکوڈ سا بن جائے۔ اس میں آپ نے اس ٹکی کو اچھے سے ڈپ کر لینا ہے دونوں سائڈوں سے، اور آپ نے اس کو شیلو فرائی کرنا ہے، فل فرائی نہیں کرنا، ادروائز فل فرائی کرتے ہوئے اس کی ٹکیوں کو جو ہے آپ کی ٹوٹنے کا خدشہ ہوگا۔ یہاں پر دیکھیں جیسے ہماری فرائنگ پین کے اندر ہلکا سا جو ہے آئل موجود ہے اور سائڈوں پہ گھی زیادہ ہے، تو اسی طرح سے آپ نے ان کو شیلو فرائی کرنا ہے۔ 1 بائی 1 ان کی سائڈ پلٹتے جائیے، اور ایک سائڈ سے جب یہ اچھے سے گولڈن کلر آ جائے گا تو آپ نے دوسری سائڈ پہ اس کو پلٹ دینا۔ ماشاءاللہ سے ہماری ٹکیاں بن کر بالکل تیار ہیں۔ بس ان کو آپ نے 2 منٹ کے لیے دونوں سائڈوں سے اچھے سے پکنے دینا ہے تاکہ یہ جو باہر کا جو اس کا سائڈ ہے یہ اچھے سے کوٹ ہو جائے۔ ماشاءاللہ زبردست سی الحمدللہ ہماری ٹکیاں بن گئی ہیں۔ ان کو ہم پلیٹ میں سرونگ کے لیے ڈالتے ہیں۔ دیکھیے کتنی خوبصورت سی لک آئی ہے ہماری ٹکیوں کی۔ تو یہاں پر الحمدللہ میں نے انہیں پلیٹر میں لگا لیا تھا، اور اس کے اوپر ہم ایسا کرتے ہیں کہ ایک پلیٹ کے اندر اس کو ہم ڈیکوریٹ کرتے ہیں بڑی ہی مزیدار سی اپنی ہری چٹنی کے ساتھ۔ اس کو آپ نے سرو کرنا ہے، ہری چٹنی اس کے اوپر آپ اچھے سے پھیلا لیجئے، اور ساتھ ہی میں نے یہاں پر لیا ہے دہی، اور اس کے اوپر ہم نے جو بیٹ کیا ہوا دہی تھا وہ بھی میں نے تھوڑا سا ایڈ کر لیا ہے۔ یقین کیجئے کہ یہاں پر اس کا ٹیسٹ اس قدر مزیدار تھا کہ میرے منہ میں پھر سے پانی آ گیا ہے۔ زبردست سی آلو کی یہ والی فلنگ والی ٹکی آپ لوگوں کو آئی ہوپ بہت پسند آئی ہوگی۔ پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کریے گا اور سبسکرائب کرتے ہوئے جائیے گا اگر آپ میرے چینل پر نیو ہیں تو۔ تھینک یو فار واچنگ اینڈ تھینک یو فار سپورٹنگ۔ اللہ حافظ، ٹیک کیئر۔